पहले डरती थी एक पतंगे से, माँ हूँ अब सांप मार सकती हूँ। दोस्तों आदाब। पाकिस्तान के शहरों में सबसे ज़्यादा खुशरंगियों और ज़िंदगी से भरपूर शहर है कराची। कराची समंदर के किनारे अपने जलालो जमाल के साथ आबाद है। कराची अपने सियासी मजहबी हवालों के अलावा अपने अदबी किरदार के सबब हमेशा अहले अदब का मरकज़े निगाह रहा है। यहाँ के शायरों अदीबों ने बड़े बड़े कारनामे सर अंजाम दिए हैं। यहाँ की शायरात ने तो दुनिया अदब में एक इनकलाब बर्पा कर दिया, जिनके नामों और कमालात पर कई कई सौ सफ़हात लिखे जा चुके हैं। इन्हीं शायरात के रोशन नक्श कदम पर चलकर कुछ नई शायरात ने अपनी समतो रफ्तार का तयन किया है। उन्हीं में से एक हैं आलमी शोहरत याफ्ता शायरा मोहतरमा सबीन सैफ। सबीन सैफ जिस खुश सलीक़गी से शेर कहती हैं, वो उनकी हम असर शायरात से क़दरे मुख्तलिफ है। ज़ाती तौर पर मोहतरमा सबीन सैफ इंतहाई खुश सलीक़ा, खुश गुफ्तार, खुश लिबास और इंतहाई मुतवाज़ी हैं। ये सारी खूबियाँ उनके शेरी वक़ार में इजाफ़ा करती हैं। उनके बहुत से शेर ज़माज़दे ख़ास व आम हैं। आज US न्यूज़ का महफ़िल अदब इस अहम शायरा का इस्तक़बाल करता है और गुजारिश करता है कि वो अपने कलाम से महफ़िल अदब के नाज़रीन और सामईन को सरफराज फरमाएं। मैं हूँ पाकिस्तान कराची से सबीन सैफ। फिरोज़ वास्ती और US न्यूज़ अदब की तरवीज में जो काम कर रहे हैं, मुझे यकीन है कि जहाँ जहाँ तक जब तक अदब रहेगा, फिरोज़ वास्ती साहब और US न्यूज़ का नाम हमेशा कायम रहेगा। मैं शुक्रगुज़ार हूँ फिरोज़ वास्ती साहब की कि उन्होंने US न्यूज़ के ज़रिए से ये जो प्रोग्राम है महफ़िल अदब, इसमें मुझे मदऊ किया। सबसे पहले एक पैगाम देना चाहती हूँ। कोरोना के हवाले से कि हमेशा से ही ये रहा है कि घर को सबसे महफूज समझा जाता था, लेकिन कोरोना ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि घर से महफूज आपके लिए कोई जगह नहीं, कि आखिरी रास्ता है बचने का, आखिरी रास्ता है बचने का, आदमी आदमी से दूर रहे। और शुरू करूँगी। मुझे यकीन है कि आप लोग मुझे सुनना चाहते हैं, तो हमेशा मेरा अपना मानना है और मैं लोगों को भी ये बताना चाहती हूँ कि किसी भी रिश्ते को कायम रखने के लिए सिंसियरिटी ही नहीं, एक शिद्दत और जुनून भी चाहिए होता है, तो वो रिश्ता रहती दुनिया तक कायम रहता है, जैसे एक माँ का रिश्ता। मैं अगर आज आपके सामने हूँ तो उसकी वजह मेरा एक शेर है जो यकीनन आप लोगों ने कई बार, मैं मशकूर हूँ अफरोज़ आलम साहब की और हमारे कैसर साहब की, जिन्होंने बारहा निज़ामत करते हुए मेरे शेर को आप लोगों तक पहुँचाया, क्योंकि मैं खुद तो अभी नहीं आई हूँ इंडिया। कि दिल तो क्या जान हार सकती हूँ, दिल तो क्या जान हार सकती हूँ, हर खुशी तुझ पे वार सकती हूँ। और पहले डरती थी एक पतंगे से, पहले डरती थी एक पतंगे से, माँ हूँ अब सांप मार सकती हूँ। अगर मुझे दुनिया में कहीं रहने का, कराची के, पाकिस्तान के अलावा, कराची के अलावा कहीं रहने का ऑप्शन दिया जाए, तो मैं इंडिया में रहना पसंद करूँगी। मैं शायद उन चंद लोगों में से हूँ जिन्होंने अमेरिकन सिटीजन वापस की और पाकिस्तान में रहने को तरजीह दी, लेकिन मेरी रूह, मेरी किताबें जब आप लोग पढ़ेंगे उसमें मैंने लिखा है मेरी रूह कहीं इंडिया में ही भटक रही है। मैं किसी
میں اپنے آپ کو تصور کرتی ہوں کہ میں کسی رومانی کہانی کا کوئی اہم کردار ہوں جسے دیوار میں چنوا دیا گیا تھا. تب شروع کرتی ہوں ایک غزل سے جو جیسے جیسے کہ مجھے یاد آتا جا رہا ہے. قصر شاہی میں نام ہے میرا، قصر شاہی میں نام ہے میرا، شہزادہ غلام ہے میرا. قصر شاہی میں نام ہے میرا، شہزادہ غلام ہے میرا. میری تخلیق پیر و پیغمبر، میری تخلیق پیر و پیغمبر، سب سے اعلیٰ مقام ہے میرا. بس اسی کو میں مل نہیں پائی، بس اسی کو میں مل نہیں پائی جس کے ہاتھوں میں نام ہے میرا. 3 حرفوں کے ہی سبب سے ہے یہ جو سارا عین شین قاف، یہ جو سارا کلام ہے میرا. میرے آنگن میں جانے کب اترے، میرے آنگن میں جانے کب اترے وہ جو ماہ تمام ہے میرا. اپنے ہی گھر میں ڈھونڈنا خود کو، اپنے ہی گھر میں ڈھونڈنا خود کو، کام یہ صبح و شام ہے میرا، شہزادہ غلام ہے میرا. بیچ بیچ میں آپ لوگوں کو ایک آدھ شعر بھی سناتی رہوں گی جو مجھے بہت پسند ہے کہ دونوں بالکل جھوٹے تھے، دونوں بالکل جھوٹے تھے، دونوں اب تک زندہ ہیں. دونوں بالکل جھوٹے تھے، دونوں اب تک زندہ ہیں. اور درد کو دل سے جوڑ دیتا ہے، درد کو دل سے جوڑ دیتا ہے، عشق تو توڑ پھوڑ دیتا ہے. باندھ دیتا ہے پاؤں سے منزل، باندھ دیتا ہے پاؤں سے منزل، پھر بھٹکنے کو چھوڑ دیتا ہے، عشق تو توڑ پھوڑ دیتا ہے. ایک غزل کی 2-3 شعر جیسے میں نے آپ سے کہا کہ مجھے یاد آتے جائیں گے. کس طرح ہاتھ تیرا ہاتھ میں رکھا جائے، کس طرح ہاتھ تیرا ہاتھ میں رکھا جائے، فیصلہ اگلی ملاقات میں رکھا جائے. جو فقط جسم سمجھتا ہے کسی عورت کو، جو فقط جسم سمجھتا ہے کسی عورت کو، ایسے کم ظرف کو اوقات میں رکھا جائے. ہاتھ اٹھانے سے فقط بات کہاں بنتی ہے، درد بھی اپنی مناجات میں رکھا جائے. ہاتھ اٹھانے سے فقط بات کہاں بنتی ہے، درد بھی اپنی مناجات میں رکھا جائے. اپنے رشتوں کو تلاطم سے بچانے کے لیے، اپنے رشتوں کو تلاطم سے بچانے کے لیے ایک ٹھہراؤ سا جذبات میں رکھا جائے. عقل کہتی ہے کہ میں اس سے کنارہ کر لوں، عقل کہتی ہے کہ میں اس سے کنارہ کر لوں. دل ہی کہتا ہے اسے ساتھ میں رکھا جائے، فیصلہ اگلی ملاقات میں رکھا جائے. اور ایک میں آپ کو سنانا چاہتی ہوں کہ 4 دن گھر میں کیا رہا انسان، 4 دن گھر میں کیا رہا انسان، دکھ سمجھنے لگا پرندوں کے. اب کہ میں خود کو خطاوار نہیں مانوں گی، اب کہ میں خود کو خطاوار نہیں مانوں گی. اب کہ مضبوط دلیلیں تمہیں دینا ہوں گی. ایک غزل. یاد کیوں آ رہا ہے مجھ کو تو، کیوں نہیں بھولتا ہے مجھ کو تو، لاکھ سجدوں ریاضتوں کے بعد کون سا مل گیا ہے مجھ کو تو. زندگی ایک آزمائش ہے اور اس پر سوا ہے مجھ کو تو. لوگ کچھ بھی کہیں لیکن نسخہ ایک کیمیا ہے مجھ کو تو. اعتبار و یقین کی ڈوری سے کیوں نہیں باندھتا ہے مجھ کو تو.
कैसे पहनूं किसी की उतरन में, कैसे पहनूं किसी की उतरन में, क्या नहीं जानता है मुझको तू, जा किसी और दर पे ढूंढ मुझे, मान जा हो चुका है मुझको तू। मानता ही न था जमाने की, अब नहीं मानता है मुझको तू, अपने हालात तो बदल न सका और बदलने चला है मुझको तू। देख ले हो गई हूँ कुंदन में, जो जलाता रहा है मुझको तू, याद क्यों आ रहा है मुझको तू। एक तरन्नुम से आपको फिरोज साहब की फरमाइश पे तरन्नुम से एक सुना देती, 2-3 शेर क्योंकि टाइम कम है। मेरे दिल से जुदा नहीं होता, मेरे दिल से जुदा नहीं होता, दर्द तो बेवफा नहीं होता, जो जलाता है आशियाने को, जो जलाता है आशियाने को, वो कोई दूसरा नहीं होता, वो कोई दूसरा नहीं होता, दर्द तो बेवफा नहीं होता। मैं न लाती फलक से आदम तो, मैं न लाती फलक से आदम तो, घर ज़मीं पर बसा नहीं होता, दर्द तो बेवफा नहीं होता। सब इंडिया वालों को मेरा सलाम।